فريحة سكول ته ځې؟ ها؟ سنټکس سکول ته ځم. دلته تللی وې سکول ته؟ ولې؟ اختر به ځم نو. اختر نه پس به ځې؟ اوس نه دی؟ چوټیانې خو نه دي که نه؟ سبق ته درځي؟ او کومې سکول ته ځې؟ سنټکس ته. سنټکس ته؟ او سبق ته درځي؟ ته ووایه سبق راته ووایه. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله غيركم. آمين. نه ولا الضالين خو تا ضروري خو لا إله غيركم. أعوذ بالله دې هېره کړه. أعوذ بالله ووایه. د سر نه ووایه. شابه الحمد نه شروع کړه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم والتين والزيتون. فارمولر ډېره شارټ کټ تا کنه. الباتا ساجنگا الباتا. بس. او 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 8 نه پس انسیریش دی. 8 نه پس انسیریش ته نورې کنه. او هغه دغه وته وای زغه ناتو. کم نتل درځي؟ دا تو وایا. نه. ها. दादा जान का नाम तो है बाबा जान का मेरे प्यारे शबू मेरे प्यारे मेहमान बनूंगा मैं पिछुआ ए मेरे प्यारे बाबा जान मेरे मेहमान बनूंगा मैं पिछुआ ए मेरे प्यारे बाबा जान मेरे मेहमान बनूंगा मैं पिछुआ ए मेरे प्यारे बाबा जान मेरे मेहमान बनूंगा. वाह वो तो ये शंबे शमो है जा. ये शंबे शमो तगा दे यारा को दे शंबे. तेरे जवाया. ये शमो नहीं तगा दे शंबे यारा को दे शम. अकरा ब्यागटी हमारा लाने ब्यागटी ब्यापकी बंगले पिताजी तमार पखले की तार दे सब मितना की पाव चढ़ा के देते हले कसम जा चक्का सीधी हुई शाबा वो नी लंदी कटो शाबा वो नी लंदी कटो जमा तापकार दे रुपीदार राको फॉर्मूले डेर शॉर्ट कटती है और ए बी सी दर्जी ई बी सी बस अजे ना ख्वारिश थे सो आओ करा स्ता किताब की करे स्ता सुरूद दे तो प्लेयर दे सुरूद दे प्लेयर और बलो बली सुरूद दे बलो साजिद साजिद हाँ और कम क्लास की सेंटेक्स क्लास की और स्कूल नहीं कब याद है स्कूल से नहीं सेंटेक्स पब्लिक स्कूल ओ अस्सलाम वालेकुम सलाम